अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। खबरदार, गाड़ी खरीदते वक्त 3 बातों का ख़ास ख्याल रखें। वो 3 बातें कौन सी हैं? आज इस वीडियो में हम आपको तफ़सीलन उन 3 बातों के बारे में बताएंगे और उम्मीद है ये वीडियो देखने के बाद आप गाड़ी ख़रीदने के मामले में एक्सपर्ट हो जाएंगे। गाड़ी ख़रीदने के बाद आपको किसी किस्म की परेशानी या दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो उससे पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल व्हील को सब्सक्राइब कर लें, साथ घंटी के निशान को दबाकर नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। डियर फ्रेंड्स, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल तौर पर समझ आ जाए कि गाड़ी खरीदते वक्त किन किन बातों का ख्याल रखना है। 3 बातें वो कौन सी हैं? जी हाँ, नंबर 1 जो है कागज़ात के बारे में कि कागज़ात कैसे होने चाहिए, कागज़ात ओरिजिनल कैसे होंगे। उसके बाद फिर बारी आती है चेसिस नंबर की। चेसिस नंबर भी इंतहाई अहम रोल प्ले करता है गाड़ी के लिए, तो चेसिस नंबर ओरिजिनल होना चाहिए। उसके बारे में भी हम आपको तफसील से आगाह करेंगे। और फिर बारी आ जाती है गाड़ी की ओरिजिनलिटी की, यानी कि अगर जो कार आप खरीद रहे हैं आपको कैसे पता चलेगा कि वो ओरिजिनल है या नहीं है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं चेसिस नंबर की। चेसिस नंबर, जब भी आप गाड़ी खरीदते हैं तो कम से कम चेसिस नंबर को अच्छी तरह से देखें कि वो जो उसकी प्लेट है वो बिल्कुल जेन्युइन होनी चाहिए, यानी कि पूरी उसकी जो उसकी प्लेट लगी हुई होती है पीछे 5-6 फुट की, वो मुकम्मल ओरिजिनल होनी चाहिए। उसका कलर भी ओरिजिनल होना चाहिए। अच्छा, उमूमन 3-4 बातें देखी जाती हैं चेसिस नंबर में। अगर टेम्परिंग है चेसिस में, चेसिस के किसी भी नंबर में अगर टेम्परिंग हुई है, कहीं से कुछ थोड़ा सा गलत हुआ है, तो वो तो गाड़ी भूल कर भी ना खरीदे, वो चोरी की भी हो सकती है। तो इस सूरत में गाड़ी 2 नंबर होगी। अगर वहाँ पर चेसिस नंबर में टेम्परिंग की गई है, छेड़छाड़ की गई है, तो उस सूरत में गाड़ी 2 नंबर हो सकती है। उसके बाद फिर बारी आती है कस्टम वाले। उमूमन जब चेक करते हैं तो वहाँ पर चेसिस पर केमिकल डालकर, थोड़ा सा केमिकल डालकर उसको चेक किया जाता है, प्लेन करके चेक किया जाता है कि ये जो चेसिस नंबर है ये ओरिजिनल है कि नहीं। तो जब वो केमिकल डाला जाता है तो रंग थोड़ा तब्दील हो जाता है और फिर वो ओरिजिनलिटी नहीं रहती, और उसके बाद फिर गाड़ी की कीमत काफ़ी कम हो जाती है। और दूसरी बात ये भी होती है कि जो कस्टम वाले हैं वो अपने ऑफिस ले जाकर गाड़ी की बाकायदा लिबार्ट्री करते हैं। जो गाड़ी काफ़ी मशकूक उनको नज़र आती है तो उसकी लिबार्ट्री की जाती है। लिबार्ट्री में केमिकल लगाकर गैस की हीट दी जाती है, जिसकी वजह से जो चेसिस नंबर है, जो चेसिस की प्लेट है, वो उसका जो रंग है वो तब्दील हो जाता है। तो उस सूरत में भी गाड़ी जो है उसकी कीमत काफ़ी कम हो जाती है। गाड़ी क्लियर तो हो जाती है, तकरीबन क्लियर ही होती है, लेकिन उसकी जो कीमत है उसमें काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। यानी कि अगर 5-6 लाख की कार है तो वो आपको 6 लाख वाली कार आपको 4-4.5 लाख रुपए में लेनी होगी। लाख 1.5 लाख उसकी कीमत सिर्फ इस वजह से कम हो जाती है कि उसका जो चेसिस है वो जो है लिबार्ट्री हुआ है या कस्टम वालों ने केमिकल लगाकर उसको चेक किया है। तो उस वजह से तकरीबन 1 लाख रुपए तक गाड़ी की कीमत कम हो जाती है ओरिजिनल की निस्बत। उसके बाद फिर बारी आती है कागज़ात की। कागज़ात आपको चेक करने चाहिए अच्छी तरह। कागज़ात के बारे में आपको पता होना चाहिए। जो गाड़ियाँ होती हैं इस्लामाबाद नंबर की, उनकी फ़ाइल जो है ज़्यादातर दफ्तर में जमा होती है, तो दफ्तर में जमा होने की गारंटी लें। आप एक बयान हल्फी लिखवा लें कि वाकई जो इस्लामाबाद नंबर की आप गाड़ी ख़रीद रहे हैं उसकी जो फ़ाइल है वो वाकई दफ्तर में जमा है, उसकी आप गारंटी ज़रूर लें बयान हल्फी की सूरत में। उसके बाद फिर जब आप कागज़ात क्लियर कर लें, मुकम्मल कागज़ात देख लें और उसकी छानबीन कर लें, उसके बाद फिर ये भी ज़रूर पूछें कि वारदात में इस्तेमाल तो नहीं हुई, यानी कि 1.5 क्लियर होना भी ज़रूरी है। 1.5 कैसे क्लियर होगा? उसका बाकायदा एक लेटर भी होता है और आप ख़ुद भी 1.5 क्लियर करवा सकते हैं। तो ये 1.5 क्लियर ज़रूर करवाएं कि किसी वारदात में इस्तेमाल तो नहीं हुई। आजकल तो इंटरनेट से भी चेक की जा सकती है। इसके अलावा आप थाने ले जाकर वहाँ से भी चेक करवा सकते हैं। तो मुख्तलिफ़ तरीके हैं, 1.5 क्लियर ज़रूर करवाएं। अब बारी आती है पंजाब के नंबर की। जब पंजाब के नंबर की आप गाड़ी खरीदते हैं तो गाड़ी की जो बुक है ओरिजिनल होनी चाहिए और बुक पर मोहर लगी हुई होनी चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। ओरिजिनल फाइल रिटर्न टू दी ऑनर, ये मोहर होनी चाहिए।
اگر یہ مور لگی ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ فائل بھی آپ کو آپ کی بک کے ساتھ اوریجنل بک کے ساتھ فائل بھی آپ کو ملے گی. اگر فائل اس مور کے ہوتے ہوئے آپ کو فائل نہیں دی جا رہی تو پھر کچھ گڑبڑ ہو سکتی ہے. تو یہ فائل ضرور طلب کریں. اگر کاپی پر بک پر مور لگی ہوئی ہے کہ اوریجنل فائل ریٹرن ٹو دی آنر تو آپ فائل لازمی طلب کریں. اس صورت میں فائل لینا بہت ضروری ہے. اگر نہیں لیں گے تو کل کو آپ کو پچھتانا پڑے گا. اور اس کے بعد پھر اگر یہ اسٹیمپ نہیں ہے یہ جو اوریجنل فائل ریٹرن ٹو دی آنر والی اگر وہ مور لگی ہوئی نہیں ہے تو پھر یہ جو فائل ہے یہ یقیناً دفتر میں جمع ہوگی. تو اس صورت میں بھی آپ گارنٹی ضرور لیں. آپ بیان حلفی لکھوا لیں کہ واقعی فائل جو ہے اوریجنل فائل دفتر میں جمع ہے یا نہیں ہے. اچھا ایک تو یہ ہو گیا. اب تھوڑا سا آتے ہیں گاڑی کی اوریجنلٹی کی طرف. گاڑی کیسی اوریجنل ہوتی ہے؟ اب باہر سے جو اوریجنل ہوتی ہے وہ تو بعض اوقات جو بڑے بڑے لوگ ہیں یعنی کہ بڑے بیوپاری ہیں وہ بھی دھوکہ کھا جاتے ہیں کہ باہر سے گاڑی کس حد تک اوریجنل ہے، لیکن پھر بھی کافی حد تک سمجھ آ جاتی ہے. آپ گاڑی کو اچھی طرح چیک کریں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ کسی کو دکھا لیں کہ باہر سے کس حد تک اوریجنل ہے. اگر آپ کسی کو دکھا بھی نہیں سکتے تو کم از کم آپ گارنٹی لے لیں. اگر آپ اوریجنل گاڑی خرید رہے ہیں اور آپ لے رہے ہیں اس بات پہ کہ یہ گاڑی اندر باہر سے اوریجنل ہے اور آپ کو سمجھ نہیں ہے تو آپ کم از کم ایک بیان حلفی علیحدہ بھی لکھوا لیں کہ یہ گاڑی بالکل اوریجنل ہے. اب اندر سے اوریجنل کا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اندر سے اوریجنل ہوتی ہے آپ اس کی سیلیں دیکھیں، دروازوں کی سیلیں یا دوسرے دروازے کی جب سیلیں آپ دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ایسے نظر آئے گا کہ جیسے آپ وہ سیل لگی ہوئی ہوتی ہے، یعنی کہ ایسے سمجھیں کہ جو سیلیں ہوتی ہیں وہ مکمل سیل بند ہوتی ہیں. لیکن جو آپ دیکھیں گے دروازہ جو اوریجنل نہیں ہوگا اس کی بالکل آپ کو سمجھ آئے گی، کلیئر سمجھ آئے گی کہ اس پہ پٹی سی نہیں لگی ہوگی. وہ بالکل ایسے لگا ہوگا کہ جیسے بعد میں وہ لگایا گیا. بالکل صفائی نہیں ہوگی، بالکل ایسے ہی لگے گا جیسے بعد میں دوبارہ، یعنی کہ بالکل آسانی سے آپ کو سمجھ آ جائے گی. جو اوریجنل ہوگا اس پر ایک ڈوری ٹائپ اوپر لگی ہوئی ہوگی، ایک اسے سیل کہا جاتا ہے. مقصد ہے اس کے اوپر ایک سیل سی لگی ہوتی ہے. ہم ویڈیو میں بھی آپ کو دکھا رہے ہیں، آپ سمجھ جائیں گے. تو یہ چیزیں آپ کو دیکھنا بہت ضروری ہیں. تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ اوریجنل ہم کیسے چیک کریں. تو ہم نے کافی حد تک آپ کو سمجھا تو دیا ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی، آپ سمجھنے سے قاصر ہیں، آپ کے پاس آپ کے ساتھ کوئی ایسا سمجھدار بندہ بھی موجود نہیں ہے، تو اس صورت میں آپ ایک بیان حلفی لکھوا لیں کہ یہ جو گاڑی ہے فلاں کلر میں فلاں پوزیشن میں یہ گاڑی اندر باہر سے اوریجنل ہے. کیونکہ گاڑی اوریجنل نہیں ہوگی تو اس کی قیمت کافی کم ہو جائے گی، اور آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ 10 لاکھ میں گاڑی خریدیں اور بعد میں 5-6 لاکھ میں یا 7 لاکھ میں وہ گاڑی بیچیں. تو یہ چیزیں جب اگر یہ جو ہم نے آپ کو پوری معلومات دی ہیں، یہ ان چیزوں کا اگر آپ خیال رکھیں گے تو یقیناً گاڑی خریدنے کے بعد آپ کو کسی قسم کا نقصان کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. جو گاڑی ہوگی وہ آپ کو گھاٹا نہیں دے گی، یعنی کہ نقصان نہیں دے گی، آپ کو نفع ہی دے گی. ہو سکتا ہے آپ کو منافع مل جائے. تو ان 3-4 چیزوں کا خاص خیال رکھیں. ویڈیو اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلے کہ گاڑی کی کن کن چیزوں کے بارے میں ہمیں معلومات ہونی چاہیے، معلومات رکھنی چاہیے. اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے. ہمارے یوٹیوب چینل ویل کو سبسکرائب بھی کر لیں اگر آپ نئے ہیں تو. پہلے سے کیے ہوا ہے تو آپ کی مہربانی، اگر نہیں کی ابھی تک تو آپ سبسکرائب کر لیں. ساتھ گھنٹی کے نشان کو دبا کر جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی آن کر لیں تاکہ ہر فار سیل گاڑیوں کے بارے میں جو ویڈیوز ہیں ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے، اس کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. کمنٹس میں ہمیں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور کمنٹس میں یہ بھی بتائیے گا کہ کہیں سے اگر ہمیں سمجھ نہیں آئی، ہم کہیں سے چوک گئے ہیں تو وہ آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں کہ گاڑی کا مزید کیسے ہم دیکھ سکتے ہیں گاڑی کو، اور کون کون سی چیزوں کا مزید خیال رکھنا ضروری ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.